अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। इन्वेस्टमेंट क्या है? जब आदमी कमाने लग जाता है और उसको कमाते हुए एक सर्टन पीरियड हो जाता है तो उसके जहन में फिर एक ही सवाल होता है कि इन्वेस्टमेंट करें कहाँ करें, या जो मैंने की हुई है वो बिल्कुल ठीक है, फ्यूचर में मेरे काम आएगी नहीं आएगी। तो ये हमेशा हम लोगों के जहन में रहता है। जितना भी जिसके पास है अपना सरमाया है, थोड़ा है ज़्यादा है, उस हिसाब से उसके दिमाग में हमेशा ये क्वेश्चन रहता है कि मैंने जो इन्वेस्टमेंट्स की हुई हैं तो वो सही हैं, फ्यूचर में मेरे काम आएंगी नहीं आएंगी। जिस माइंड से मैंने की हैं वो सही अपना, ऐसा ना हो कि फ्यूचर में वो उल्टा काम हो जाए। बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता है, सारी ज़िंदगी कमाते रहते हैं, किसी एक सिमत में किसी एक फील्ड में लगाते रहते हैं, लेकिन जब वो टाइम आता है उसको कॉर्प करने का, उसको अपनी फसल को काटने का, तो उतना वो फ़ायदा नहीं देती या बिल्कुल नहीं देती। तो फिर पछताते हैं कि हमने सारी ज़िंदगी गलत इन्वेस्टमेंट की है। तो असल में इन्वेस्टमेंट है क्या? सबसे बेस्ट इन्वेस्टमेंट है अपनी जेब के ऊपर, अपने ऊपर, फिर अपने बच्चों के ऊपर। उसके बाद ये दूसरे जो होते हैं ना, दुनियावी जो मामलात हैं, प्लाट्स हैं, ज़री ज़मीन है, फैक्ट्री है, कारोबार है, दुकान है, जो भी है वो ये उसके बाद है। मुझे याद है एक दफ़ा मैं पढ़ रहा था उस टाइम, तो साइकिल चला रहा था मैं अपने डेरे पे, तो एक बुज़ुर्ग जो ना वो देख रहे थे मुझे। तब से बाद ये कम अज़ कम तकरीबन 25-26 साल या 24 साल तकरीबन पुरानी बात है। तो मेरे पास साइकिल था, तो मैं उसको बार बार ना, आम साइकिल था सोराब का जो पाकिस्तान में आम होता है, तो उसको बार बार चला, नया नया सीखा था चलाना, तो उसको बार बार जंप लगाने की कोशिश कर रहा था। तो दो चार बार वो बुज़ुर्ग ने मुझे देखा, अपने ही थे हमारे, तो बोलते हैं बेटा ये क्यों अपना नुकसान कर रहे हो पैसों का? तो मैंने कहा कि इसमें पैसों का क्या नुकसान है, मैं तो जंप उठा रहा हूँ ऊपर और नहीं उठ रहा, मुझे नहीं है, क्योंकि मुझे तो तरीका भी नहीं आता, और ये बाईसाइकिल भी दूसरी है, जंप वो स्पोर्टी तो नहीं है, इसलिए नहीं उठ रहा। बोलता है नहीं बेटा, ये अगर तुम जंप उठा रहे हो तो इसका जो हैंडल है टूट गया तो ये कितने का सही होता है? मैंने बोला तकरीबन उस टाइम की बात है, मैंने बोला 70-80 रुपये में तकरीबन होता है। तो बोलता है बेटा फिर एक जंप के ऊपर तुम 1 रुपये का नुकसान कर रहे हो। तो मैंने कहा ये कैसी बात हो गई? ज़ारा बुज़ुर्ग बड़े थे, अपनी अकल के हिसाब से बात कर रहे थे माशाल्लाह। तो मैंने कहा ये कैसे? बोलता है ये तुमने अभी जंप चुकाए 5-6 तो कुछ नहीं हुआ और तुमको मज़ा आ रहा है, लेकिन तुम ये कोशिश करते रहोगे, जब 50-60-70-100 जंप उठा लोगे तो आखिर एक जंप ऐसा होगा कि इसका हैंडल टूट जाएगा, और सेंटर से जो है ना, पता नहीं क्या बोलते थे उस टाइम उसको, कि ये टूट जाएगा, फिर तुमको सही करवाना पड़ेगा। पहले पे तो नहीं टूटा, दूसरे पे भी नहीं टूटा, 10वें जंप पे भी नहीं टूटा, 50वें पे भी नहीं टूटा, लेकिन ये हो ही नहीं सकता कि 100 जंप तुम उठवा लो और साइकिल से और ये टूटे टूटे ना। फ़र्ज़ करो 100वें पे भी टूट गया, तो 100 जंप पे तुमने ये तोड़ दिया और 100 रुपया उस पर ख़र्चा आया, तो हर जंप का एक हो गया ना। तो उन्होंने फिर बाद में बताया कि असल में इन्वेस्टमेंट जो है ना, बात करने का मकसद ये था कि असल में इन्वेस्टमेंट जो है ना अपनी जेब के ऊपर होती है, कि अगर तुम जंप ना चुकाओ साइकिल के तो तुम आज ही 1 रुपया बचा सकते हो, लेकिन ये तुमको नज़र नहीं आएगा, लेकिन इन्वेस्टमेंट है अपनी जेब के ऊपर। सबसे बेस्ट इन्वेस्टमेंट आपको बता रहा हूँ कि अभी से आप अपने अखराजात, आप अपनी इन्वेस्टमेंट जो कर रहे हैं, आप अपना जो रास्ता आपने चूज़ किया है, जिस फील्ड में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, उसको सही तरीके से छानबीन के करके उसको जो है ना इन्वेस्ट करें, तो ये होती है सबसे बेस्ट इन्वेस्टमेंट। हर जंप का 1 रुपया हम पे करते हैं, लेकिन हमको नज़र नहीं आता। नज़र उस टाइम आता है जब वो साइकिल टूट जाता है, तो फिर उसकी कास्ट 100 रुपये आती है। 100 जंप हमने चुकाए और उसके उठवाए होते हैं, तो उसके जो है, सॉरी यार मेरी उर्दू थोड़ी कमज़ोर है, क्योंकि नॉर्मल हम पंजाबी बोलते हैं ना, इधर भी अपना दुकान पे भी लड़कों के साथ, तो कोई ना कोई लफ्ज़ हर वीडियो में 2-4 लफ्ज़ पंजाबी के निकल जाते हैं मुंह से, तो प्लीज़ बर्दाश्त कर लिया करें। इसका मतलब नहीं है मुझे आती नहीं है, अच्छी आती है, लेकिन फिर भी निकल जाती है मुँह से। तो जंप उठाते हैं तो हर जंप का 1 रुपया पे करना होता है, तो अगर ना उठाएं तो आपने 1 रुपया सेव कर लिया। अगर उसके बाद सबसे बेस्ट इन्वेस्टमेंट है अपने बच्चों के ऊपर, उनकी तालीम के ऊपर, उसके ऊपर। उसके बाद ये दो तो हो गई आपकी पर्सनल, जो आपको जो है ना दुनिया में भी और किसी हद तक आखिरत में भी इसका फ़ायदा होता है। पढ़ी लिखी औलाद, तालीम याफ्ता औलाद, अच्छी सेटल औलाद, यही तो सदका जारी है।
تو اس کے علاوہ جو دنیاوی انویسٹمنٹ ہے اس میں سب سے بیسٹ میرے مائنڈ کے مطابق جو ہے، کیونکہ ہم خود جٹ زمیندار ہیں، تو زرعی زمین میں یہ بیسٹ ہوتی ہے. کہیں بھی لے لیں آپ کو نقصان نہیں کرے گی. ایک خاص حد تک آپ کو لگے گا کہ اس کی قیمت نہیں بڑھ رہی، یہ ہے وہ، لیکن ایک ٹائم ضرور آئے گا کہ آپ کو اپنے فیصلے پہ جو ہے نا فخر ہوگا، شرمندگی نہیں ہوگی. میں نے دسیوں پلاٹوں والے دیکھے ہیں وہ روتے ہوئے اور ان کا پیسہ ڈوبتے ہوئے اور جو کہتے ہیں خجل خراب ہوتے ہوئے. بڑی بڑی کوٹھیوں والوں کو بھی دیکھا، لیکن زرعی زمین جس کے پاس ہے اس کو میں نے جو ہے نا پریشان نہیں دیکھا. کم از کم اس کا جو ہے نا وہ دنیا داری کیا کہتے ہیں، خانہ داری، وہ چلتی رہتی ہے، اس کو اتنی ٹینشن نہیں ہوتی. تو پلاٹوں والا پریشان ہو سکتا ہے، دکانوں والا ہو سکتا ہے، کوٹھیوں محلوں والا ہو سکتا ہے، پیلیوں والا، کھیتوں والا، ایکڑوں والا، زرعی زمین والا آدمی پریشان نہیں ہو سکتا. اپنی زرعی زمین کے خریدنے کے فیصلے کے اوپر وہ پشیمان نہیں ہوگا. اس کے بعد بھائی سب سے بیسٹ ہے جس کی فیلڈ ہے، جیسے ہے نا جس کی لاٹھی جس کا کام اسی کو ساجے. تو جو آپ کی فیلڈ ہے آپ بہتر جانتے ہیں، لیکن یہ میں نے آپ کو ٹاپ 2-3 مثالیں بتائی ہیں کہ سب سے بیسٹ آپ کے اوپر، اپنی صحت کے اوپر، اپنے لباس کے اوپر، اپنے مائنڈ کے اوپر، اپنی ٹیوشن کے اوپر، اپنی جو ہے نا کوچنگ کے اوپر. یہ سب سے بیسٹ انویسٹمنٹ ہوتی ہے کہ آپ اپنے اوپر کتنا انویسٹ کر رہے ہیں. اور اس کے بعد اپنے بچوں کے اوپر، اور اس کے بعد زرعی زمین، اس کے بعد پلاٹس ہیں، اس کے بعد دکانیں ہیں، اس کے بعد کمرشل ہے، اور اس کے بعد جو ہے اپنی فیکٹری ہے، کاروبار ہے. سب سے بیسٹ ہے جس کو آپ بیسٹ جانتے ہیں. انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے ہمیشہ یہ سوچیں کہ میں بیسٹ کیا کر سکتا ہوں، میری بیسٹ آمدنی کس فیلڈ میں ہے، میرا بیسٹ تجربہ کس فیلڈ میں ہے، میری بیسٹ جو ہے نا اٹینشن وہ کس فیلڈ میں ہے. تو آپ اس میں انویسٹ کریں بے خوف ہو کے. باقی جو ہے نا کام اللہ پہ چھوڑ دیں. ہمارا کام ہے اپنی ناقص عقل کے مطابق فیصلہ کرنا. باقی نفع نقصان کا مالک تو اللہ ہے، اس نے ثابت کرنا ہے کہ آپ کا فیصلہ غلط. لیکن اپنا جو ہے اپنے ارد گرد دیکھیں، مواقع دیکھیں، اپنا تجربات دیکھیں زندگی کے، اور اپنے کام کا ایکسپیرینس دیکھیں اور اس حساب سے انویسٹ کریں. کسی کو دکانوں میں انویسٹمنٹ راس ہے، کسی کو پلاٹوں میں انویسٹمنٹ بہت اچھی لگتی ہے، بہت فائدہ آتا ہے. کسی کو گھر بنا کے بیچنے میں بہت اچھا لگتا ہے. کوئی اپنے ہی کاروبار، فیکٹری، کارخانے میں انویسٹ کرنا بہتر سمجھتا ہے. کوئی زمینوں میں بہتر سمجھتا ہے. تو یہ ایک جنرل بات ہے کہ یہ 2-3 جو ٹاپ کی ہیں، اس میں آدمی کو پشیمانی نہیں ہوتی. مستقبل میں انہی چیزوں کی قدر ہوگی. مستقبل میں خاص کر پاکستان جیسے ملک میں جس کے پاس زمین ہوگی، مستقبل کا چودھری وہی ہے. کاروبار والے کو بھی نفع نقصان ہو سکتا ہے، لیکن جس کے پاس زمین ہے جو نظر آئے گی آئندہ حالات میں. ابھی دیکھیں پراپرٹی کہاں ہے، اور آج کے 20, 30, 40, 50 سال بعد دیکھیں. آپ کو نہیں تو زمین آپ کی اگلی نسلوں کو، اس سے اگلی نسلوں کو فائدہ ضرور دے گی، پالے گی بھی. کوئی ایسا کام نہیں ہے، کوئی ایسا کاروبار نہیں ہے، کوئی ایسی انویسٹمنٹ نہیں ہے، کوئی ایسی حکومت نہیں ہے جو آپ کو اتنی نسلوں کی جو ہے نا وہ اپنا گارنٹی دے. صرف زمین ہی ہے زرعی جو آپ کو اتنی لمبی گارنٹی دیتی ہے. اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. تو بھائی اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.